नामदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंजीनियर साहब आए दिन किसी न किसी आलम को हाईलाइट करते रहते हैं। आज जिस आलम को उन्होंने हाईलाइट किया है वो अब इस दुनिया में तो नहीं है, लेकिन उनकी गलतियों को फिर भी उन्होंने बड़े अदब व एहतराम के साथ हाईलाइट किया है। मकसद उनका सिर्फ बताने का ये होता है कि हम नसीहत पकड़ें या फिर दूसरे उलमाए किराम नसीहत पकड़ें। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। जो बड़ा चैंपियन था, जो दिलेर भी था, वो अपनी जिंदगी में सामने नहीं आया। कौन? बाबा जी खादिम रिजवी, टीएलपी के अमीर, बानी टीएलपी। उनका भी जिक्र खैर किया है रात को मुफ्ती साहब ने, और मुफ्ती साहब ने कहा कि ये वो मस्जिद है जहां से खादिम रिजवी साहब पढ़े हुए हैं। मैंने आपको पहले बताया था, शुक्र है वो वीडियो में भी आ गया। और फिर उन्होंने खादिम रिजवी साहब का जिक्र किया। खादिम रिजवी साहब की जिंदगी में 2017 में मेरी वीडियो एक हफ्ते में 7.5 लाख लोग देख चुके थे, एक हफ्ते में। और उनके मानने वालों ने जो बाद में रिवर्ट हुए, उनके हाथों में जाकर वो क्लिप दिया था। उन्होंने कहा मुंडे ना छेड़ो, जिसमें मैंने कश्फ मजूब की, गुस्ताखाना बातें, चिश्ती रसूलुल्लाह और बाकी चीजें हाईलाइट की थी हश्त बहिश्त से। बाबा जी को पता था, इसीलिए जब उन्हें बहुत ज्यादा जोर लगाया ना, तो उन्होंने कहा कि वो एक मुंडा नेट उत्ते होता है जेड़ा कहता है लब्बैक का क्या करो, लब्बैक ना क्या करो, साड़ी मर्जी ऐसी जो मर्जी कभी है। वो कोई एक बंदा सुना नेट पर, वो कहता रहता था मौलवी खादिम को लब्बैक किसी का नहीं पता, वो भी था। तो मैंने कहते उसको जवाब दो, लब्बैक पर वक्फ क्यों करते हैं? मैं तो ऐसी कर रहे हैं, वक्फ ऐसी की तेरे ढेड़े ढेड़ पर वक्फ कैसी की, कहना लब्बैक का होना चाहिए। मैं तू का पर करो, ऐसी का लब्बैक पढ़ते रहते। यानी बजाय इसके कि वो रुजू करते हैं कि भाई ये कॉन्टिन्यूस पढ़ेंगे तो लब्बैक का या रसूल अल्लाह होगा, लब्बैक या रसूल अल्लाह ये लफ्ज गलत है। कॉन्टिन्यूस पढ़ेंगे तो लब्बैक का या रसूल अल्लाह। तो ये मैंने एक अरबी लिंग्विस्टिक की गलती हाईलाइट की थी, इसलिए कि उनका दावा है कि मैं अरबी का उस्ताद हूं। ज़ाहिर है कि जितने आपको इस वक्त बड़े बड़े मुफ्ती नजर आ रहे हैं वो उनके स्टूडेंट हैं। जामिया निजामिया में वो पढ़ाते थे, अरबी लिंग्विस्टिक की तो उन्होंने पढ़ाई है, और उनको कमाल की अरबी आती थी। मैंने तो उनकी तकरीरें उस वक्त सुनी है जब मेरी दाढ़ी भी नहीं निकली थी, 1994 में, जब मैं FSC में था। उस वक्त इनकी दाढ़ी काली थी। लाहौर से महीने में एक दिन आया करते थे, क्योंकि उनका पीर खाना जेल में है, तो हम इनका प्रोग्राम अटेंड किया करते थे। उस वक्त उनकी टांगे भी सलामत थी, दाढ़ी भी काली थी। उस वक्त मशहूर नहीं थे, लेकिन स्पीकिंग पावर उस वक्त भी बुला गई थी इनकी, बड़े शौक से सुनते थे। अवामु नास में तो वो मुमताज कादरी वाले इशू के बाद ये ज्यादा फेमस हुए ना, अदरवाइज इल्मी हलकों में इनको पहले भी जाना जाता था। तो उन्होंने भी कभी जुर्रत नहीं की, उन्हें पता था कि ये बात क्या हो रही है और इसमें कितनी सच्चाई है। क्योंकि एक बरेलवी आलिम समझ सकता है कि मैंने उन्हीं के उसूल और मुबादी के ऊपर, जो उनके आला हजरत ने 1905 में हुसामुल हरमैन के अंदर उलमा देवबंद की गुस्ताखियों को हाईलाइट किया था, वही आला हजरत का नामुकम्मल मिशन मैंने बाद में आगे चलाया, और आला हजरत के बुजुर्गों की भी गुस्ताखियां हाईलाइट की। और इसके पीछे मकसद क्या था? बुजुर्गों को बदनाम करना नहीं, मकसद ये था कि इन्हें हम कुरान और हदीस पेश करते हैं, ये आगे से सुल्तान बाबू के शेर पढ़ते हैं। अगर वल्लाह ये कुरान और सुन्नत के मानने वाले होते ना, कुरान की आयत पढ़कर, हदीस पढ़कर ये उस बात को मिन्नोन कबूल कर लेते, मैं कभी भी इन्होंने बुजुर्गों को लम्बा ना पाता। हम पेश कर रहे हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ये आगे से कहते हैं सुन फरियाद पीरा दिया पीरा, मेरी फरियाद सुनी कान थार के हूं। वो कहते हैं सुल्तान बाबू तो अब्दुल कादिर जिलानी को मदद के लिए पुकारते थे। तो मुझे बताएं इसके बाद मेरे पास और क्या चारा है कि मैं इनके बुजुर्गों को एक्सपोज करूं इनकी पब्लिक के सामने कि इनको तुम बुजुर्ग माने हुए हो, इन्होंने तो इतनी इतनी बड़ी गुस्ताखियां की हैं, और जिन्होंने इतनी बड़ी बड़ी गुस्ताखियां की तुम्हारे बुजुर्गों ने उन किताबों को छापा, उसके हक में मुनाजरे किए। अब समझ लो कि इन लोगों ने कुरान और हदीस कोई नहीं पढ़ा हुआ था, इन्हें पता ही नहीं था कि असल दीन क्या है। अपने बुजुर्गों से ये मुतनफर हो तो रसूलुल्लाह के साथ ये जुड़ेंगे। यानी कि मैं नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं। ये नारा हमने इसलिए बुलंद किया है क्योंकि ये बाबे इन्होंने रसूलुल्लाह के दीन के मुकाबले के ऊपर खड़े किए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाबे मारना हमारी मजबूरी थी, हाँ, शौक नहीं था। ए रब्बू ही मारे गए विच, हाँ, जो इन्होंने गद्दारी की थी ना रसूलुल्लाह के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका अंजाम यही होना था। और ये अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश फिरौन के घर में करता है। मैं इन्हीं में से निकला हूं। मेरा पूरा बिल्टअप बरेलवी मकतब में हुआ है। 10 साल में दावत इस्लामी में भी रहा। 31 ईयर्स मेरी जिंदगी के पहले वो इसी फिरके के साथ गुजरे। उसके बाद कुछ अर्सा देवबंद के साथ, अहले हदीस के साथ, अहले तशय्युअ को भी स्टडी किया, और फिर मुझे अंदाजा हुआ कि ये सारे कुल्लु हिज़्बिम बिमा लदैहिम फरीहून है। सब ने अपने अपने हिस्से की चीज पकड़ी हुई है, उसके ऊपर खुश हैं, और उसकी बुनियाद के ऊपर इन्होंने अपनी अवाम को धोखा दिया हुआ है। फिर हमने इस प्लेटफॉर्म से दावा शुरू की, और देखें कितनी ईमानदारी है। आज तक जब भी कोई फिरका लॉन्च हुआ है ना, तो वो अपनी किताब लिख के ये कहता है बाकी सारे काफिर हैं, हम मुसलमान हैं, ये सारे जहन्नमी फिरके हैं, हम जन्नती फिरका है, इन्हें चंदा देना हराम है, इनके पीछे नमाज पढ़ना हराम है। हमने फिरका भी लॉन्च नहीं किया, हमने कहा नमाजें इनके पीछे पढ़ेंगे, चंदे इनको देंगे, हमारे भाई हैं, भगोड़े हो गए हैं। जो मौला अली ने कहा था खवारिज एक ऐसी कौम है जिसने हमसे बगावत कर ली है।
مسلمان ہی ٹریٹ کیا، حالانکہ مولا علی کے پاس دلائل موجود تھے خوارج کو کافر کہنے کے. بخاری مسلم میں حدیث ہے خوارج دین سے اس طرح نکل جائیں گے جس طرح تیر شکار میں سے دوسری طرف سے پار ہو جاتا ہے اور اس کے اوپر خون کا بھی نشان نہ رہے، اس طرح دین سے پار ہو جائیں گے. لیکن مولا علی نے اس کی تعویل کی کہ اس سے مراد جو اجتماعی نظم ہے مسلمانوں کا اس سے الگ ہوں گے، ہے یہ ہمارے بھائی ہیں. مولا علی نے مال غنیمت میں بھی ان کو حصہ دیا، جو بیت المال میں سے وظیفہ تھا وہ بھی جاری رکھا. جب مسلمانوں کا قتل عام شروع کیا تو پھر ان کو جنگ نہروان لڑنی پڑی خوارج کے خلاف. ادروائز مولا علی انہیں مسلمان ہی ٹریٹ کرتے رہے. اور یہ صرف مولا علی کا مسئلہ نہیں ہے، صحیح بخاری میں موجود ہے سعد ابن ابی وقاص بھی خوارج کو فاسق شمار کرتے تھے، کافر نہیں کہتے تھے. یہ صحیح بخاری میں موجود ہے. اسی طریقے سے صحیح بخاری میں عبداللہ ابن عمر کے بارے میں آتا ہے، وہ کہتے تھے کہ خوارج بدترین مخلوق ہیں، یہ کافروں والی آیات مسلمانوں پہ لگاتے ہیں، یعنی صحابہ کرام کے اوپر کفر کے فتوے لگاتے ہیں. حالانکہ صحابہ کرام کا ایمان تو اعلیٰ درجے کا تھا، لیکن وہی عبداللہ ابن عمر خوارج کے پیچھے نماز بھی پڑھتے تھے. سنن کبریٰ البیہقی میں آتا ہے، اور کہتے تھے نماز ان کے پیچھے پڑھیں گے، ان کے سلام کا جواب بھی دیں گے، اذان کا جواب بھی دیں گے، لیکن جب یہ ہمیں کہیں گے کہ ہم مسلمان بھائیوں کو قتل کریں پھر ہم ان کا ساتھ نہیں دیں گے. تو یہ اپروچ تھی. ہم بھی مولا علی سے یہی سبق سیکھتے ہیں کہ ہم ان کو مسلمان ٹریٹ کرتے ہیں، اگرچہ ان کا ایٹیچیوڈ خوارج والا ہے. خوارج کا بھی قرآن جو ہے وہ حلق سے نیچے نہیں اترتا تھا، صرف قرآن پڑھتے تھے. یہ بھی صرف زبان سے پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، حلق سے دل تک نہیں پہنچتا. کوئی قبر دیکھتے ہیں اس کے آگے جاگے جھک جاتے ہیں، ہر مرے ہوئے بابے کو یہ مدد کے لیے پکارتے ہیں. یعنی قرآن زبان پہ ہی رہتا ہے. فجر کی نماز میں پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، سلام پھیر کر ساتھ ہی جو مسجد کے ساتھ دربار ہے اس بابے سے بھی مدد مانگ کے آتے ہیں. تو تم نے کیا سیکھا؟ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ان لوگوں نے یہ خوارج والی حدیثیں میرے اوپر فٹ کی تھی، حالانکہ خود ان کے اوپر فٹ ہوتی تھی. یہ طریقہ واردات ہوتا ہے، شور مچائے شور. انہوں نے ایسا شور مچایا انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کا واسطہ کس بندے کے ساتھ پڑا ہے. ہاں وہ بھی کیا دن تھے، ہم بھی ایک جن تھے، آج ہم دیو ہیں، ان جنوں کے بھی پیو ہیں. میں انہی میں سے نکلا ہوں، مجھے پتا ہے انہوں نے چک کتنے پانا ہے. ایسا چک پایا یقین کرو سارے دی چیخاں نکل رہی ہیں. اس ٹائم آپ کو کسی بھی مکتب فکر کے بڑے عالم کا کوئی دین کی خدمت والا کلپ نظر آ رہا ہے؟ سارے مجھے ڈسکس کر رہے ہیں. اس کا تو مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو میٹنگ کر کے میرے عقائد اور نظریات کے اوپر شرعی فتویٰ دینا چاہیے، اور ایک بڑا لانچ کر کے آپ کی خواہش کے اوپر میرے ساتھ علمی ڈسکشن کروانی چاہیے. میں نے تو اپنے نظریات ریکارڈ کروا دیے. دیکھیں جو مفتی یہاں سے گئے ہیں، میں نے اس وقت بھی کہا تھا کبھی بھی ان باتوں کے جواب نہیں دیں گے. وہ جو کراچی کا مفتی آیا تھا وہ کہہ رہا تھا میں بورا لے کے آیا ہوں، بورا آج تک نہیں کھلا. پنڈی کا مفتی کہہ رہا تھا آپ سامنے بٹھائیں پھر دیکھیں انجینئر صاحب کی نظر کرم جب ہم پہ پڑے گی تو کیسے علم کے چشمے رواں ہوں گے، سامنے بیٹھ کے جواب دوں گا. میں نے کہا تھا چل یار تو اکیلا بھاگ کے جیت گیا، اب تو اپنے ممبر پہ جا کے نہ ان باتوں کے جواب دے. وہ جواب اس لیے نہیں دیتے کہ پھنس جائیں گے. دیوبندی اگر المحنت کے عقیدوں کا دفاع کرتے ہیں نا تو دیوبندی پبلک نے کہنا ہے کہ انہی بنیادوں کے اوپر تو تم نے بریلویوں کو گمراہ کہا تھا. کھرا جو ہے چور کا ہمارے گھر نکل آیا. اور اگر بریلویوں کے علماء دفاع کریں گے تو بریلویوں کی پبلک کہے گی ہم نے تو دیوبند اور وہابیوں کو گستاخ رسول اسی بنیاد پہ کہا تھا، یہ سارے گستاخ ہمارے گھر میں بھی نکل آئے. انجینئر تو پھر صحیح کہنا ہے. یہ وجہ جواب نہیں دیتے. 4-5 گھنٹے بیٹھ کے تقریریں کریں گے، 10 منٹ میں ان چیزوں کا جواب دیں. اور جو جواب دیتا ہے نیچے لوگ جا کے کامنٹس کرتے ہیں کہ جناب دیکھو ان لوگوں کا لیول کیا ہے کہ یہ اس طرح کی عبارتوں کا دفاع کر رہے ہیں. اور وہ اس ٹرولنگ سے ڈرتے ہوئے پھر بولتے ہی نہیں ہیں. انہیں پتا ہے کہ عوام جو ہے وہ پھر ہمیں چھوڑ جائے گی، اور اللہ کا شکر ہے اس کے بغیر بھی عوام آپ کو چھوڑ گئی ہے. آپ میں سے مجھے ریئل ٹائم بتائیں کتنے لوگ ہیں جو آج پہلی دفعہ ہماری اکیڈمی آئے. ہاں یہ کیمرے میں دیکھ لیں، میجورٹی پہلی دفعہ تھی. اب آپ نیچے کر لیں. آپ یہ بتائیں ریئل ٹائم کہ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو دعوت حق قبول کرنے سے پہلے بریلوی دیوبندی اہل حدیث تھے. تو یہ وہاں ادھر آگے بیٹھی ہوئی ہے، کہتے ہیں انجینئر صاحب کے خلاف اجماع ہو گیا. جی میرے خلاف اجماع ہوا ہے تمہارے علماء کا جو ایک دوسرے کو مسلمان بھی نہیں سمجھتے تھے، اور میرے حق میں اجماع ہوا ہے تمہاری عوام کا جو تمہیں چھوڑ گئی ہے. میرا نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. جی تو ناظرین آپ نے سنا خادم رضوی صاحب کے متعلق انہوں نے کچھ چیزوں کو، ان کی کچھ باتوں کو ہائی لائٹ کیا. مقصد صرف یہ ہے کہ ہمیں ہدایت پکڑنی چاہیے. مرنے والے اپنے اعمال ساتھ لے گئے، اب ہمیں ان کے پیچھے کوئی برائی نہیں کرنی چاہیے. لیکن جو برائیاں وہ چھوڑ گئے ہیں، یا وہ غلط عقائد جو وہ چھوڑ گئے ہیں، یا وہ غلط باتیں جو وہ کرتے تھے جو اسلام کے مطابق نہیں تھی، ہم نے ان پر ڈٹ کے نہیں رہنا، بلکہ ہم نے ان چیزوں کی اصلاح کرنی ہے. انجینئر صاحب کی بات کرنے کا مقصد صرف یہی ہے. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم.